जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में एक फॉरवर्ड ब्लॉग बनने जा रहा है। ये एक सीनियर सहाफी ये खबर दे रहे हैं, इसकी क्या तफसीलात हैं वो आपके साथ शेयर करूंगा। नए चीफ जस्टिस के हवाले से नाम भेज दिए गए हैं, उस हवाले से भी कुछ तफसीलात हैं, कुछ मजीद खबरें। कोशिश होगी कि वो भी आज के इस ब्लॉग के अंदर आपसे शेयर की जाए। लेकिन सबसे पहले चीफ जस्टिस साहब के हवाले से अब आपको पता है कि जो भी नए चीफ जस्टिस होंगे, कमेटी बना दी गई है पार्लियामेंट की। ऑल्दो के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग उसमें जिनके नाम सामने आए हैं वो ये कह रहे हैं कि वो इसमें हिस्सा नहीं लेंगे। एक ये बहस भी हो रही है कि इन लोगों को जाना चाहिए और जाके वहां पे ये कम से कम अपना इख्तलाफी नोट तो लिखवाएं। ये तो कहें कि जनाब सीनियर मोस्ट जो मंसूर अली शाह साहब हैं उनको चीफ जस्टिस होना चाहिए और जाके इस प्रोसेस का हिस्सा बने। और बुनियादी तौर पे जो वकला का मौकिफ है, जो मेजॉरिटी जजेस का मौकिफ है, उस मौकिफ को रखें उस कमेटी में। लेकिन दूसरा मौकिफ ये है कि जनाब क्योंकि ये आईनी तरमीम ही गैर कानूनी है तो लिहाजा हम किसी भी प्रोसेस का हिस्सा नहीं बनेंगे। और इसी चीज को मद्देनजर रखते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने इस कमेटी का हिस्सा ना बनने का ऐलान किया। अभी जो खबर है जिस वक्त मैं ये वीडियो बना रहा हूं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 3 जजेस के नाम भेज दिए हैं, रजिस्ट्रार ने नाम भेज दिए हैं। वो 3 जजेस हैं मंसूर अली शाह साहब, मुनीब अख्तर साहब और याहिया अफरीदी साहब। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि अगर याहिया अफरीदी साहब ने डिक्लाइन किया, मिसाल के तौर पर अगर उनको ऑफर किया जाता है और वो डिक्लाइन कर देते हैं तो अगला जो सीनियर मोस्ट होगा उसको शामिल कर दिया जाएगा। लेकिन कुछ लोग इसकी इंटरप्रिटेशन ये कर रहे हैं कि अगर एक जज जो है वो डिक्लाइन करता है तो बाकी जो 2 जजेस रह जाएंगे उसी में से अगला चीफ जस्टिस चुना जाएगा। अच्छा, अब पाकिस्तान में मैं गुज़िश्ता 2-3 दिनों से देख रहा हूं कि बहुत सारे दोस्त जो हैं वो बार बार इस चीज का जिक्र कर रहे हैं, खुसूसन मीडिया के ऊपर के देखें जी अमेरिका में भी तो वो कांग्रेस जो है उसमें हेयरिंग होती है, कांग्रेस देखती है, सदर नामजद करता है और उसके बाद मामला कांग्रेस में जाता है। आपको पता है वहां पे हाउस है, उसके साथ साथ वहां पे जो है वो सेनेट भी है और इन दोनों को इकट्ठे को जो है फिर आप कांग्रेस भी सुनते हैं, कांग्रेस भी कहा जाता है। अब इशू ये है कि वो जो कांग्रेस है वो हुकूमत का हिस्सा तो है नहीं है, वहां पे तो सदारती निजाम है। अब पाकिस्तान की पार्लियामेंट का इशू ये है कि वो लोग जो बैठे हुए इस वक्त नामजदगी करेंगे, जिन्होंने नाम दिया है और जो उसके ऊपर अब बहस करेंगे और वो कहेंगे कि ये हमारा हतमी नाम है, वो लोग तो हुकूमत का हिस्सा है। पाकिस्तान की पार्लियामेंट के अंदर से ही वजीर आजम बनता है, पाकिस्तान की पार्लियामेंट के अंदर से ही वुजरा बनते हैं। एग्जीक्यूटिव जो है वो पार्लियामेंट के अंदर से आती है। अब वजीर आजम साहब उसकी तैनाती करेंगे। वहां पे जब अमरीकी सदर नामजद करता है तो मामला कांग्रेस में जाता है। कांग्रेस इज नॉट पार्ट ऑफ एग्जीक्यूटिव। यहां पे जो हमारी पार्लियामेंट के अंदर लोग बैठे हुए हैं, आप देख लें उसमें कमेटी के अंदर कौन कौन सी शख्सियात हैं। आजम नजीर तारड़ वजीर कानून, आप फारूक एच नायक हुकूमत का हिस्सा, दीगर नवीद कंवर साहब हुकूमत का हिस्सा, तो बहुत सारे लोग तो हुकूमत का हिस्सा है, अटॉर्नी जनरल हुकूमत का हिस्सा। तो ये सारे लोग तो जो कमेटी में बैठते हैं या कमीशन में बैठते हैं उसमें एक मेजॉरिटी जो लोगों की इस वक्त कमेटी के अंदर और ओवरऑल अगर आप देखें तो वो आपको लगती है कि जो एग्जीक्यूटिव के लोगों की है। तो ये जो कंफ्यूज करने की कोशिश की जा रही है कि जी अमेरिका में भी नामजद करते हैं जजों को। नहीं जी, जो स्क्रूटनी होती है वो कांग्रेस में होती है और कांग्रेस जो है वो एक तरह से हुकूमत के ऊपर चेक रखती है। कांग्रेस में जनाब बहुत सारी चीजें डिस्कस होती हैं। कांग्रेस से एग्जीक्यूटिव नहीं आता, कांग्रेस से प्रेसिडेंट नहीं आता, कांग्रेस से जनाब हुकूमत नहीं बनती है, हुकूमत अलहदा बनती है। सदारती निजाम है, सदर को लोग डायरेक्ट चुनते हैं और कांग्रेस जो है वो उसके ऊपर एक तरह से चेक रखती है और वो अवामी नुमाइंदे हैं। तो ये 2 डिफरेंट चीजें हैं। यहां पे इशू ये हो रहा है कि एग्जीक्यूटिव ही फैसला कर रही है, जो पार्लियामेंट के अंदर बैठी हुई एग्जीक्यूटिव का हिस्सा जो लोग हैं वो लोग ही डिसाइड करेंगे कि अगला चीफ जस्टिस कौन होगा। अब कौन होता है अगला चीफ जस्टिस ये भी देखते हैं। लेकिन जो खबर आ रही है वो ये है कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक फॉरवर्ड ब्लॉक बनने जा रहा है। अब ये फॉरवर्ड ब्लॉक बनेगा या नहीं बनेगा, इसका मुस्तकबिल क्या है वो मैं आगे आपको बताता हूं। खबर दी है जनाब ये सीनियर सहाफी जावेद चौधरी साहब ने। जावेद चौधरी साहब का कहना है कि बहुत जल्दी शाह महमूद कुरैशी साहब की जमानत हो जाएगी और शाह साहब की क्यादत में एक फॉरवर्ड ब्लॉक बन जाएगा पीटीआई के अंदर। ये जावेद चौधरी साहब की खबर है। यकीनन उनकी कोई सोर्सेज होंगी, मेरे ख्याल में मुझे नहीं पता, इस वक्त मेरे पास कोई ऐसी सोर्स नहीं है कि कोई ऐसी चीज होगी या नहीं होगी। शाह साहब के हवाले से इस तरह की खबरें आपको पता बड़े अरसे से वो आती रही, पहले भी आती रही कि जनाब ये हो जाएगा वो हो जाएगा। जो कुछ हुआ वो हमारे सामने है। इस वक्त कोई भी फॉरवर्ड ब्लॉक में कह रहा हूं कि शाह साहब छोड़ दें, इवन के इस वक्त इमरान खान साहब के किसी फैमिली मेंबर की सरबराही में कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बन जाए या किसी और पार्टी लीडर की सरबराही में फॉरवर्ड ब्लॉक बन जाए, उसकी इतनी हैसियत है कि 0 + 0 मल्टीप्लाई बाय 0 वो खुद ही उसी वक्त 0 हो जाएगा। जिसने अपनी सियासत खत्म करनी है
وہ جناب کوئی اس وقت فارورڈ بلاک بنا لے، تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوئی پولیٹیکلی اتنا وائز ڈیسیجن ہوگا اور لوگ ان کے ساتھ مل جائیں گے اور چلے جائیں گے. اور جو بھی سورس ہے چودھری صاحب کی، جاوید چودھری صاحب کی، وہ تو وہی بتا سکتے ہیں. لیکن کیا اس وقت فارورڈ بلاک بنتا ہے؟ مثال کے طور پہ کسی کی بھی قیادت میں جناب فارورڈ بلاک بن جائے، اس سے پاکستان تحریک انصاف کو نقصان ہوگا؟ زیرو نقصان نہیں ہوگا. یہ میں لکھ لیں، زیرو نقصان نہیں ہوگا. پاکستان تحریک انصاف کی جو مقبولیت ہے اس میں مزید اضافہ ہوگا. ان کا وہ جو لیجنڈری سٹیٹس ہے کہ جناب ریاست ان کے خلاف یہ کر رہی ہے، حکومت ان کے خلاف یہ کر رہی ہے، اس میں مزید اضافہ ہوگا. تو کوئی نقصان نہیں ہوگا. جس نے جانا ہے اس کی اپنی سیاست کا نقصان ہوگا. وہ 100 دفعہ جاتا ہے تو جائے، نہیں جاتا تو نہ جائے. یہ اخبار میں اس لیے کھول رہا ہوں کہ یہ ڈان اخبار کے اندر آج ایک کارٹون چھپا ہوا ہے. اگر آپ یہ کارٹون دیکھیں تو اس کارٹون کے اندر جناب یہ ایک بلڈنگ بنی ہوئی ہے اور اسٹیٹ کے، ریاست کے 3 پلرز اس میں دکھائے گئے ہیں. ایک پلر ہے جناب ایگزیکٹو کا، ایک پارلیمنٹ کا اور ایک جوڈیشری کا. اور جوڈیشری والا جو پلر ہے یہ چھوٹا کر دیا گیا ہے. تو میرے خیال میں یہ مطلب کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو انہوں نے ترمیم کی ہے اس کے بعد جو ہے یہ پلر اس کی حالت یہ ہو گئی ہے. لیکن مجھے اگر میں یہ کارٹون بناتا تو یہ میں پارلیمنٹ والا بھی چھوٹا کر دیتا. ایک ہی پلر ہے جو ایگزیکٹو لگتا. تو اسی طرح ہے کہ ریاست پوری اس کے اوپر کھڑی ہے اور اسی کارٹون کے اندر جو سائڈ پہ یہ لولی لنگڑی مار کھائی ہوئی جو عوام کھڑی ہے یہ بھی صحیح ریپرزینٹ کر رہی ہے. تو ریاست کے جو مالک ہیں، عوام ہیں، وہ اس حالت میں ہیں. ریاست کا جو ایک اہم ستون ہے وہ نیچے کر دیا گیا ہے. اور ہماری پارلیمنٹ کے اندر میں اس دن بھی سن رہا تھا کہ بہت سارے دوست جناب اس طرح کی تقاریر کر رہے تھے کہ ہماری عدلیہ کا نمبر 140واں ہے اور یہ ہے وہ ہے. بھائی آپ کا نمبر کون سا دنیا میں پہلے نمبر پہ ہے؟ میرے خیال میں اگر 240 ملک ہوتے تو آپ کا نمبر شاید 240واں ہوتا. جس قسم کی ہماری پارلیمنٹ ہے، جس طرح کی یہ قانون سازی کرتے ہیں اور جس طرح یہ ڈکٹیشن کے اوپر چیزیں کرتے ہیں، چاہے LFO ہو جائے یا ماضی میں ہو جائے، یہ کہتے ہیں جی عدلیہ نے بڑا ڈکٹیٹرز کا ساتھ دیا. ہر چیز کو ریٹیفائی تو آپ لوگ کرتے ہیں اپنی پارلیمنٹ کے اندر. پر اینی وے آج کل وہ فیشنیبل چیز بنی ہوئی ہے کہ جی جو بھی بات ہو سیدھی عدلیہ کے اوپر چڑھائی کر دو. تو یہ کارٹون بڑا انٹرسٹنگ ہے. اس کارٹون میں بتایا گیا ہے کہ ریاست کے ایک ستون کو کمزور کر دیا گیا ہے. ایسے ریاست مضبوط ہوگی یا ایسے ریاست کمزور ہوگی، یہ وہ چیز ہے جس کا فیصلہ آپ نے کرنا ہے. اچھا جی، پاکستان تحریک انصاف نے کہا ہے کہ اس دفعہ ہم بڑا احتجاج کریں گے، بس خان صاحب سے ہماری ایک دفعہ ملاقات ہو جائے، پورا ملک بلاک کر دیں گے. علی امین صاحب نے یہ کہا ہے، اب دیکھتے ہیں کہ وہ کب کرتے ہیں. خان صاحب سے ملاقات تو ہو نہیں رہی. خان صاحب کی بہنوں کی آج جو ہے وہ ہیئرنگ ہے ان کی ضمانت کے حوالے سے، لیکن ذرائع ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ پروسیکیوشن کو ریکارڈ نہیں ملے گا، ریکارڈ نہیں پیش کیا جائے گا اور عمران خان صاحب کی بہنوں کو مزید جیل میں رکھا جائے گا. ان سے ملاقات بھی نہیں ہو سک رہی، وہ جیلم کی جیل میں ہیں. اور عمران خان صاحب سے بھی ملاقات کے اوپر تاحکم ثانی پابندی ہے، اس لیے کہ سیکیورٹی مسائل ہیں. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس ماحول کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کہہ رہی ہے کہ ہم کوئی فیصلہ کن احتجاج کریں گے. ابھی تک عمران خان صاحب کی بہنوں کے حوالے سے کتنا احتجاج ہوا، خان صاحب سے ملاقات نہیں کرنے دے رہے، اس کے اوپر ان لوگوں نے کتنا احتجاج کیا وہ ہمارے سامنے ہے. لیکن تحریک انصاف کی قیادت اب یہ کہہ رہی ہے کہ جناب پورا ملک بلاک کریں گے، ہم جائیں گے اسلام آباد کی طرف جائیں گے. علی امین صاحب نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے یہ بات کہی ہے. آج بشرا بی بی کی ضمانت کا کیس تھا، اس کی بھی آج سماعت ہوئی اور وہاں پہ سلمان صفدر صاحب نے دلائل وغیرہ دیے، کافی دلائل دیے اور کافی دلائل میں جان بھی تھی. میں سارے وہ دلائل دیکھ رہا تھا، لیکن کیس اب کل تک کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے. دیکھتے ہیں جناب کل کیا فیصلہ ہوتا ہے، کل ضمانت ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے. اس کے علاوہ فیصل فرید چودھری صاحب نے کنٹیمپٹ آف کورٹ کی پٹیشن بھی دائر کر دی ہے غالباً اسلام آباد ہائی کورٹ میں، کیونکہ ملاقات نہیں کروائی جا رہی عمران خان صاحب سے. تو اب دیکھتے ہیں کہ جناب وہ ملاقات کب ہوتی ہے اور پاکستان تحریک انصاف کی قیادت جب عمران خان صاحب سے ملے گی اس کے بعد وہ کیا اناؤنس کرتے ہیں، کیا اعلان کرتے ہیں. وہ احتجاج کی بات تو کر رہے ہیں لیکن خان صاحب نے تو احتجاج کی کال پہلے ہی دے دی تھی، اور جب سے عمران خان صاحب سے رابطہ ختم ہوا ہے اس کے بعد آپ کو تحریک انصاف کی سیاست جو ہے آل اوور دا پلیس نظر آ رہی ہے. اس میں کوئی وہ جسے کہتے ہیں نا کوئی ربط نظر نہیں آ رہا، کوئی اسٹریٹجی نظر نہیں آ رہی، بے ہنگم سی صورتحال ہے. پر حالات کا جبر بھی ہے، لیڈرشپ سے ملاقاتیں بھی نہیں ہو رہی، اس کو بھی آپ نے مد نظر رکھنا ہے. تو یہ تھوڑی سی ڈیٹیلز تھیں، بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.